बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के करम फजल शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। तो टूर रेडी हो चुका है। मैं अब्दुल बासित भाई, इमरान भाई और दो और भाई है, एक यहया भाई और दूसरा डोपामीन है। तो वो जाएंगे और जाएंगी लैंड कोतल, जो पाकिस्तान अफगानिस्तान की तुरखम बॉर्डर है ना, उसके करीब एक छोटा सा गांव है। वहाँ पर आबशार है, बाकी पहाड़ है, बहुत ही मज़े का जगह है। तो उधर जाएंगे और काफ़ी दूर भी है, तकरीबन 30-40 किलोमीटर दूर होगा, मतलब कि 2-3 घंटे सफ़र करना होगा हमें। तो उधर जाएंगे, वहाँ का व्यू देखेंगे, उधर प्रोग्राम करेंगे और शगल मेला इंशाल्लाह लगाएंगे। और ये खूबसूरत खूबसूरत पुल है, ये याफिया भाई का बैठक है। और हमने तो सफ़र स्टार्ट किया है। मैं और अब्दुल बासित भाई अभी बाइक पे बैठे हैं, जा रहे हैं और पीछे याफिया भाई और इमरान भाई आ रहे हैं और डोपामीन को हम पिक करेंगे। फिर इसके बाद इंशाल्लाह फिर से सफ़र स्टार्ट करेंगे। अभी हम जा रहे हैं लड़के कोतल और पहले भी मैं अब्दुल बासित भाई, इमरान भाई और बहुत सफ़र कर चुके थे निकलनी है। तो वो भी बहुत दूर था और काफ़ी मज़ेदार जगह थी। तो अभी फिर मतलब जा रहे हैं। सामने वो दो बंदे हैं ना, यहया भाई और इमरान भाई। अब्दुल बासित भाई का जो घर है वो उसके करीब जो रास्ता है, तो हम शॉर्टकट ले रहे हैं इंशाल्लाह। कहे मतलब जो किस जगह पे हम पहुंच जाएंगे अगर शॉर्टकट ले ले, हम वर्सक रोड में जाएंगे इंशाल्लाह। तो गांव में मुझे ये जो चीज़ है ना, मतलब ऐसे जो दरख्त होते हैं और फिर रास्ते, तो मुझे बहुत पसंद आते हैं। भाई इधर से मोटरसाइकिल की टायर स्लिप हुई है, सो ट्राई करो। बासित भाई ये कौन सा जगह है? अब ये अभी हम डागलार में एंटर हो रहे हैं। डागलार, ये जो जगह है ना इसको डागलार कहते हैं, मतलब डाग का रास्ता। और अब्दुल बासित कभी का जो गांव था वो तो ख़त्म हो चुका है, अल्लाह खैर करे। उधर भी टायर स्लिप हुआ था, अगर इधर हो जाए ना तो नीचे पड़े होंगे। ये साइफन का रास्ता है, ये खुला देख सकते हैं। वाह यार, कितने हसीन और खुली जगह है। नीचे पानी देख सकते हो और उस तरफ भी पानी है, बाकी खेत है, सब कुछ यार बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारा है। इसको साइफन का रास्ता कहते हैं। नीचे जो पुल है ना, ये पानी बह रहा है। ऐसे भी मतलब जो हमारे इलाके में है ना ऐसे पानी होते हैं, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा है दरियाई फरक, और वो कभी इतने ज़्यादा आते हैं कि मतलब जो खेत वगैरह है सब कुछ अपने साथ ले जाता है। तो बहुत ही मज़ेदार जगह है अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह नींद से उठा था ना तो तबीयत थोड़ी ख़राब थी, लेकिन जब इंसान ऐसी जगहों में घूमता है तो इंसान सेट हो जाता है, जो तबीयत है ना वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। तो आगे भी इंशाल्लाह ऐसी अच्छी अच्छी जगह आएंगे, उनको भी देखेंगे और इनसे मज़ा उठाएंगे। तो इंशाल्लाह आगे चलते हैं। अगर ये पानी साफ़ होता तो मैं यहाँ से छलांग लगाता जम करके। या अल्लाह खैर, मुझे तो वैसे डर लग रहा है ना, बाकी छलांग लगाने का तो कोई वो नहीं है चांस। सो अभी हम रुके हैं और यहया भाई गई है डोपामीन को लेने के लिए और इंशाल्लाह फिर देखेंगे। सो इंतहाई ही ज़बरदस्त जगह है। अभी रुके देखे पेशावर, तो इमरान भाई का पता नहीं चल रहा और जो बाकी दोस्त है, इमरान भाई का और बाकी दोस्तों का पता नहीं चल रहा। कॉल भी किया लेकिन अटेंड नहीं किया, तो शायद वो आ गए होंगे। तो हमने तो घर से ही चावल ले लिए है, बाकी कुछ टिकट वगैरह वो तो आगे ले लेंगे, क्योंकि चावल भी पक्का रहा तो इधर से लिए, बाकी सामान आगे लेंगे। ये डेचे पेशावर के नज़दीक एक एरिया है जो इंतहाई ही दिलकश और हसीन है। ये देख सकते हैं, इतने जो गाय है, भेड़ बकरियाँ है, ये यहाँ पर चराते हैं लोग। उधर तक है, बाकी इस साइड पर भी है। बहुत ही दिलकश नज़ारा है यार।
آپ دیکھ سکتے ہو. مطلب یہاں پر جو بھی کوئی اگر جو جگہ ہے نا وہ خریدے گا تو بھائی بہت قیمتی ہوگا. اس کی جو ہے ادھر نہر ہے. سو موبائل میں پتہ نہیں ہے کیسے دکھے گا، لیکن جو اپنی آنکھوں سے دیکھو گے نا تو انتہائی ہی مزیدار ہے یار. چاول بھائی یہ ہے، یہ عبدالباسط بھائی اپنے گھر سے لے آئے ہیں. ادھر کام چل رہا ہے روڈ پہ اور بھائی لوگ بھی آگے وہ پیچھے رہ گئے تھے تو وہ آ چکے ہیں ایک ساتھ. مطلب جو راستہ ہے نا وہ چلنا ہی مزے کا ہوتا ہے، تو اس لیے ہم روکے تھے ان لوگوں کے لیے. یہ جو سامنے ہے یہ ڈی پشاور ہے، پہلی بار میں نے دیکھ لیا. بہت ہی خوبصورت ترین گھر ہے اس میں. جو پبین یہ ہے جو ہم اس کے لیے انتظار کر رہے تھے. ہلو شیک ہیڈ. اور ابھی ہم انٹر ہو چکے ہیں ریگے ماڈل ٹاؤن میں. یہ ہے پشاور اور ریگے ماڈل ٹاؤن انتہائی خوبصورت ترین جگہ ہے پشاور میں. اور ابھی ہم خیبر ایریا میں انٹر ہوئے ہیں اور ہم نے تھوڑا متبادل راستہ اختیار کیا ہے کیونکہ جو پشاور میں ایک تو رش زیادہ ہوتا ہے نا، تو اس لیے ہم تھوڑا سائڈ پہ آ گئی ہے. ریگے ماڈل ٹاؤن سے ڈائریکٹ خیبر کا علاقہ آتا ہے. یہ سیدھا باڑے بازار جو ہے نا وہاں پر. یہ جو پانی ہے کتنی اروژن کی ہے، مطلب جو اگر بارش ہو جائے نا تو پانی زیادہ آتے تو یہ حالت ہوتے ہے پھر جگہوں کی. تو یہاں پر ہم نے ایک بار پہلے چکر لگایا تھا. آپ کہہ رہے ہو کہ جدھر بھی جاؤ گے آپ کہہ رہے ہو کہ ہم پہلے ایک بار آئے تھے، تو خیر آئے تھے گھومیں گے. ویسے زندگی ہے نا تو اس میں گھومنا ضرور بنتا ہے. سو آپ بھی گھومیں فرینڈس کے ساتھ، اچھے اچھے فرینڈ کے ساتھ، اور ایسا کام نہ کریں اس کے بارے میں پھر آپ پچھتاؤ گے. سو ایسے گھومنا پروگرام کرنا یہ تو ہوتا رہتا ہے لائف میں. یہ سامنے بورڈ پر ویلکم ٹو جمرود لکھا ہے. یہ کابل 224 کلومیٹر، جلال آباد 113، تو 36 کلومیٹر آگے ہے. ابھی ہم رکے خیبر ایجنسی بازار میں، تو یہاں سے چکن وغیرہ لے لیں گے سامان. یہ ابھی خیبر پشاور ہے. ایک شارٹ بریک لینے کے بعد انشاءاللہ دوبارہ سفر شروع کریں گے. تو انشاءاللہ جائیں گے گنڈی کوتل بازار میں. ادھر تو جو جمرود بازار ہے اس میں تو ہم نے کچھ نہیں لیا کیونکہ سامنے ہمارے گھر کچھ نہیں مل رہا. تو انشاءاللہ خیر گنڈی کوتل بازار میں اور سامان وغیرہ لے لیں گے. یہ لنڈی کوتل بازار ہے اور ابھی فی الحال ہی ہم پہنچے. تو ابھی دیکھتے ہیں یہاں پر کچھ ملتا ہے یا نہیں ہے. جوان کیسا تھا سفر یار؟ بہت زیادہ مشکل سفر تھا کیونکہ بائک پر تھا تو اس لیے چکن وکن مل جائے گی یہاں سے. کباب کا تو پین نہیں ہو کیونکہ گرمی ہے. ماشاءاللہ انتہائی ہی زبردست اور خاموش بازار ہے. ادھر سامنے ایک ریسٹورنٹ ہے، ادھر پر چکن وغیرہ دیکھتے ہیں، باقی انشاءاللہ مل جائے گی تو وہ لا کے تو انشاءاللہ پھر اپنا سفر شروع کریں گے. یہاں سے 22 سے تقریباً 2 چرگے لے لیے اور پیک کیے. باقی ادھر بازار میں کوئی بھی نہیں ہے، صرف یہ ہے اور وہ بھی کچھ رہ گئے تھے تو باقی خیر ہو گئی. اسے کچھ مٹھائی لیں گے اور یہ جو ڈبہ ہے نا یہ چاول کے لیے لیے، اس میں چاول ڈالیں گے. تو تھوڑا مٹھائی ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کیسا ہے.